अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यार दोस्तों, हदीस मुबारक के अंदर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं खूब जानता हूँ कि अहले जहन्नम में से कौन सबसे आखिर में वहाँ से निकलेगा और अहले जन्नत में कौन सबसे आखिर में जन्नत के अंदर दाखिल होगा। एक शख्स जहन्नम से सुरीन के बल घिसटते हुए निकलेगा और अल्लाह तबारक व तआला इससे कहेगा कि जाओ और जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो जन्नत के पास आएगा लेकिन उसे ऐसा मालूम होगा कि जन्नत भरी हुई है। प्यार दोस्तों, हज़रत मुगीरा बिन शोबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने रब से पूछा कि सबसे कम दर्जे वाला जन्नती कौन है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे करीम हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया, ऐ मूसा, सबसे कम दर्जे वाला जन्नती वो शख्स है जो सब जन्नतियों के जन्नत में जाने के बाद आएगा और इससे कहा जाएगा कि जन्नत में चला जा। वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मैं कैसे जाऊं? वहाँ तो सब लोगों ने अपने अपने ठिकाने बना लिए और अपनी अपनी चीजें ले ली हैं। इससे कहा जाएगा, क्या तू इस बात पर राजी है कि तुझे इतना मिले जितना दुनिया के बादशाहों में से किसी बादशाह के पास होता है? तो वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मैं राजी हूँ, ऐ मेरे रब, मैं राजी हूँ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, जा, इतना हमने तुझे दिया और इतना ही और इतना ही और इतना ही और इतना ही और हमने तुम्हें अदा किया। और पांचवी बार में वो कहेगा, मैं राजी हूँ ऐ मेरे रब। अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, ये भी तेरे लिए है और इसका 10 गुना और भी तेरा है, और जो तेरा जी चाहे और जो तुझे अच्छा नजर आए वो भी तेरा है। वो कहेगा, ऐ मेरे रब, मैं राजी हो गया। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने पूछा, ऐ मेरे रब, सबसे बड़े दर्जे वाला जन्नती कौन होगा? तो अल्लाह तबारक व तआला ने अपने प्यारे कलीम हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से इरशाद फरमाया, वो तो वो लोग हैं कि जिनको मैंने खुद चुना और उनकी बुजुर्गी और इज्जत को मैंने अपने हाथ से जमाया और इस पर मोहर कर दी। ना तो किसी आँख ने देखा और न किसी कान ने सुना और न किसी इंसान के दिल में कभी ख्याल बनकर गुजरा है। इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मैं खूब जानता हूँ कि अहले जहन्नम में से कौन सबसे आखिर में वहाँ से निकलेगा और अहले जन्नत में कौन सबसे आखिर में दाखिल होगा। एक शख्स जहन्नम से सुरीन के बल घिसटते हुए निकलेगा और अल्लाह तबारक व तआला इससे फरमाएगा कि जाओ और जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो जन्नत के पास आएगा लेकिन उसे ऐसा मालूम होगा कि जन्नत भरी हुई है। चुनांचे वो वापस आएगा और अर्ज करेगा, ऐ मेरे रब, मैंने जन्नत को भरा हुआ पाया है। अल्लाह तबारक व तआला फिर इससे कहेगा कि जाओ और जन्नत में दाखिल हो जाओ। वो फिर आएगा लेकिन उसे ऐसा लगेगा कि जन्नत भरी हुई है। वो वापस लौटेगा और अर्ज करेगा, ऐ रब, मैंने जन्नत को भरा हुआ पाया है। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा, जाओ और जन्नत में दाखिल हो जाओ। तुम्हें दुनिया और इसके साथ इसका 10 गुना दिया जाता है। या अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा कि तुम्हें दुनिया के 10 गुना दिया जाता है। वो शख्स कहेगा, ऐ मेरे रब, तू मेरा मजाक बनाता है, हालांकि तू शहनशाह है। हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहते हैं कि मैंने देखा इस बात पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हंस दिए, यहाँ तक कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आगे के दंदाने मुबारक जाहिर हो गए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कहना था वो जन्नत का सबसे कम दर्जे वाला शख्स होगा। प्यार दोस्तों, इस हदीस में अल्लाह तबारक व तआला के करम और इसकी रहमत की कुशादगी का बयान है और जन्नती लोगों के मकाम की वजाहत है। बाई तौर के उनका सबसे कम तर दर्जे वाला भी इन नेमतों से कई गुना ज्यादा के साथ लुत्फ अंदोज होगा जो दुनिया के किसी बादशाह के पास होती हैं। प्यार दोस्तों, ये बात याद रखें कि हदीस मुबारक के अंदर है, जो शख्स इस बात की गवाही दे कि अल्लाह तबारक व तआला के सिवा कोई हकीकी माबूद नहीं, वो अकेला है और इसका कोई साजी और शरीक नहीं, और बेशक हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके बंदे और इसके रसूल हैं, और बेशक ईसा अलैहिस्सलाम इसके बंदे और इसके रसूल हैं, और इसका वो कलिमा है जो इसने मरियम रज़ी अल्लाह तआला अन्हा तक पहुँचाया था, और इसकी तरफ से एक रूह है और जन्नत व दोज़ख पर हक है। तो अल्लाह तबारक व तआला इसको जन्नत में दाखिल फरमाएगा, ख्वाह इसके आमाल कैसे ही क्यों ना हो। और एक रिवायत के अंदर आता है, जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला से इस हाल में मिले कि वो इसके साथ किसी को शरीक न ठहराता हो तो वो जन्नत में दाखिल होगा, और जो शख्स अल्लाह तबारक व तआला से इस हाल में मिले कि वो इसके साथ किसी को शरीक न ठहराता हो तो वो जहन्नम के अंदर दाखिल होगा। जबकि एक रिवायत के अंदर
رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص مجھے اپنے دونوں جبڑوں کے درمیان والی چیز یعنی کہ زبان اور اپنے دونوں ٹانگوں کے درمیان والی چیز یعنی کہ شرمگاہ کی حفاظت کی ضمانت دے دے تو میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ اور ایک روایت کے اندر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جنت تمہارے جوتے کے تسمے سے بھی زیادہ تمہارے قریب ہے، اور اسی طرح دوزخ بھی۔ اور ایک حدیث کے اندر رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اس طرح سے ارشاد فرمایا کہ 5 نمازیں ایک جمعہ سے دوسرے جمعہ تک اور ایک رمضان سے دوسرے رمضان تک اپنے مابین کے سرزد ہونے والے گناہوں کا کفارہ بن جاتے ہیں، بشرط کہ کبیرہ گناہوں سے اجتناب کیا جائے۔ اور حدیث مبارکہ کے اندر ہے کہ جہنم کو خواہشات سے ڈھانپ دیا گیا ہے اور جنت کو ناگوار چیزوں سے ڈھانپ دیا گیا ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے کسی تنگ دست کو مہلت دی یا اس کی قرض کو کم کر دیا، اسے روز قیامت اللہ تبارک و تعالی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دیں گے کہ جس دن سوائے اس کے سائے کی اور کوئی سایہ نہ ہوگا۔ اور حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، میں نے اپنے نیک بندوں کے لیے وہ چیز تیار کر رکھی ہے کہ نہ کسی آنکھ نے اس جیسی چیز کو دیکھا ہے اور نہ کسی کان نے اس کے بارے میں سنا ہے اور نہ کسی انسان کے دل میں اس کا خیال ہی آیا ہے۔ اگر تم اس بات کی تصدیق کرنا چاہو تو یہ آیت مبارکہ پڑھ لو۔ کوئی نفس نہیں جانتا کہ جو کچھ ہم نے ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک ان کے لیے پوشیدہ کر رکھی ہے، وہ جو کچھ کرتے تھے یہ اس کا بدلہ ہے۔ اور سہل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ایک مجلس کے اندر موجود تھا، اس میں جنت کا ذکر ہوا۔ جب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم گفتگو پوری فرما چکے تو آخر میں فرمایا، اس میں وہ کچھ ہے جسے نہ کسی آنکھ نے دیکھا اور نہ کسی کان نے سنا اور نہ ہی اس کا خیال کسی آدمی کے دل پر گزرا۔ اور پھر آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے قرآن پاک کی یہی آیت مبارکہ تلاوت فرمائی۔ ناظرین محترم، اس حدیث مبارکہ سے ہمیں پتہ چلا کہ اللہ تبارک و تعالی نے اپنے نیک بندوں یعنی ان لوگوں کے لیے جو اس کے احکامات کو بجا لاتے ہیں اور اس کی منع کردہ باتوں سے اجتناب کرتے ہیں، وہ محاسن اور خیرہ کر دینے والی خوبصورت اشیاء تیار کر رکھی ہیں کہ جنہیں کسی آنکھ نے نہیں دیکھا، اور ایسے ہی بے خود کر دینے والی آوازیں اور من پسند اوصاف تیار کر چھوڑے ہیں جنہیں کسی کان نے نہیں سنا۔ یہاں بطور خاص آنکھ اور سماعت کا ذکر کیا گیا کیونکہ انہی دونوں کے ذریعے سے زیادہ تر محسوسات کا ادراک ہوتا ہے۔ چکھنے، سونگنے اور چھونے کے ذریعے ان سے کم ادراک ہوتا ہے۔ ولا خاطر علی قلب بشر، یعنی ان کے لیے جنت میں جو دائمی نعمتیں تیار ہیں ان کا خیال تک کسی دل پر سے نہیں گزرا۔ اس سے ہر وہ شے جس کا خیال انسان کے دل میں آتا ہے جنت میں اس سے بہتر ان کے لیے موجود ہے، کیونکہ انسان کے دل پر صرف انہی اشیاء کا خیال آتا ہے جنہیں وہ جانتے ہیں، اور ان کے خیال کے قریب وہی اشیاء ہی آتی ہیں جن کی وہ پہچان رکھتے ہیں، جبکہ جنت کی نعمتیں ان سے کہیں برتر ہیں۔ یہ سب کچھ اللہ کی طرف سے ان کے لیے بطور تکریم ہوگا، کیونکہ انہوں نے اللہ کے احکامات کی بجا آوری کی ہوگی، اس کی حرام کردہ باتوں سے اجتناب برتا ہوگا اور اس کے راستے میں مشقتیں برداشت کی ہوں گی، چنانچہ بدلہ عمل ہی کی جنس سے ملے گا۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جنت کے اندر بلا حساب و کتاب داخل ہونے اور وہاں کی نعمتوں سے لطف اندوز ہونے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔